अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल उर्दू एबे। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। नवंबर 1929 की यकबस्ता और खनक रात को उधेड़ उम्र का एक जर्मन डिसलडोर्फ होफ एडल्ट्स के बाग में बड़ी मतानत और धीमी चाल से चल रहा था। वो कभी कभी चलते चलते एक आध लम्हे के लिए अंधेरे में डूबे हुए बाग के वीरान गोशों पर नजर डालता और आगे बढ़ जाता। वो नरम आंखों और दुबले पतले जिस्म वाला आदमी था। इसने अपने दुबले पतले जिस्म को ओवरकोट में छुपा रखा था। ओवरकोट के बटन खुले थे, मगर ये कोई नहीं जानता था कि इसके कोट की अंदरूनी जेब में एक आबदार शिकारी चाकू था। अपनी चाल ढाल से वो आदमी नरम खू और मुदब्बर नजर आता था। आधी रात गुजर गई, बाग वैरान हो गया। वो आदमी भी इधर उधर घूमता हुआ थक चुका था। वो अपने थके कदमों के साथ झील की तरफ यूं बढ़ने लगा जैसे बहुत मायूस हो। वो आहिस्ता आहिस्ता बुड़बुड़ा भी रहा था। आज कोई शिकार हाथ नहीं लगा। अकेले अकेले मर्द और लड़कियां कहाँ चली गई हैं। उसके पतले और बारीक लब खुश्क हो रहे थे, जैसे वो प्यास की शिद्दत से फट रहे हों। झील के किनारे पर पानी में बतखें सो रही थीं। दबे कदमों के साथ उधेड़ उम्र का आदमी एक बतख पर नजरें जमाए खड़ा हो गया। इस वक्त उसकी अजीब हालत थी। जिस्म कांप रहा था, दिल पसलियां तोड़कर सीने से बाहर निकलना चाहता था और पाँव की एड़ियां जल रही थी। वो नरम खू उधेड़ उम्र जर्मन ठंडे पानी में उतरने लगा। इसने झपटकर एक बतख को पकड़ लिया। बतख अपने आप को छुड़ाने के लिए फड़फड़ाई, चीखी, फिर आहिस्ता आहिस्ता इसकी आवाज़ घुट गई। उधेड़ उम्र आदमी ने अपने हाथों से इसकी गर्दन मरोड़ दी। फिर घुटनों के बल झुककर इसने ठंडी ज़मीन पर बतख को रखा और इसका सर उड़ा दिया और अपने होंठ बतख के गले पर रख दिए, जहाँ से खून का फुहारा उबल रहा था। वो घटाघट खून पीने लगा। ये दुनिया का अजीबो गरीब कातिल था। ये इंसान अपने शिकार के जख्म पर मुंह रख के इसका सारा खून पी लिया करता था। 1920 से ऐसी वारदातें जर्मनी के एक शहर डिसलडोर्फ में मुसलसल होती जा रही थी। आज तक ये पता नहीं चल सका था कि इसके शिकार की तादाद कितनी है और ये कब शिकार करता है, मगर ये बात बड़े वसूख से कही जा सकती है कि इसने 20 ऐसे अफराद का खून इसी तरह पिया था। इस अजीबो गरीब गुमनाम कातिल को कोई ना जानता था। अखबारों ने उसे अजीब अजीब नाम दिए थे, डिसलडोर्फ का भेड़िया, खून चूसने वाला कातिल, वैम्पायर और दरिंदा वगैरह। वो 31 सालों तक अपने काम में मसरूफ रहा। पुलिस को सिर्फ 39वीं वारदात की खबर हो सकी। इसने मर्दों, औरतों और बच्चों को अपना निशाना बनाया। इसने चाकू, कैंची और खंजर से लोगों को हलाक किया और इनका खून पिया। इसके बावजूद इस पर दो चीज़ों का इल्ज़ाम नहीं लगाया जा सकता: अपने शिकार को जिंदा या मुर्दा हालत में बेआबरू करने का और आदमखोरी का। वो इंसानों को सिर्फ इसलिए कत्ल करता था कि इनके खून से अपनी प्यास बुझा सके। एक मुद्दत तक जर्मनी की पुलिस के आला औकाम और ज़ेरिक सुराग रसां ये समझते रहे कि ये वारदातें 4 मुजरमों के कारनामे हैं। हालांकि इन तमाम वारदातों का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स था। 9 फरवरी 1929 को दो बच्चे मोई और फ्रांस बहन भाई स्कूल से छुट्टी के बाद स्कूल के प्लेग्राउंड में गेंद बल्ला खेल रहे थे। दोपहर ढल रही थी। मोई ने अपने भाई फ्रांस से कहा, चलो आओ घर चलें, देर हो रही है। एन इसी वक्त एक शरीफ सूरत, नरम मिजाज उधेड़ उम्र का मुदब्बर आदमी खेल के मैदान में जंगले के करीब आ खड़ा हो गया और दिलचस्पी के साथ बहन भाई की तकरार को सुनने लगा। मोई घर जाने पर बजिद थी। फ्रांस कुछ देर और खेलना चाहता था। मोई लड़ती झगड़ती किताबें उठाकर घर की तरफ भाग गई। फ्रांस अकेला खेलता रहा। उधेड़ उम्र जर्मन वहीं खड़ा रहा और कभी कभार फ्रांस के खेल की तारीफ कर देता। शाम के साए लहरा रहे थे जब नरम खू आदमी उधेड़ करीब आया और फ्रांस को थपकी देते हुए एक टॉफी थमा दी। फ्रांस ने शुक्रिया अदा किया तो उधेड़ उम्र के आदमी ने कहा, तुम बहुत अच्छा खेलते हो, कभी मैं भी तुम जैसा था, आओ तुम्हें करीब से मिठाई ले दूं। फ्रांस खुशी से इसके साथ चल पड़ा। अजनबी ने नन्हे फ्रांस का हाथ अपने हाथ में ले रखा था। वो दोनों एक तारीख गली की तरफ बढ़ रहे थे। एक वीरान और सुनसान घर के सामने जाकर उधेड़ उम्र आदमी ने अपनी कोट की जेब में हाथ डाला। शिकारी चाकू तारीखी में चमक रहा था। चंद लम्हों के बाद फ्रांस के गले पर होंठ रखे और वो इसका सारा खून पी रहा था। फ्रांस के कत्ल के 10 दिन के बाद एक और वाकया रूनुमा हुआ। 45 साला शिन्ज रात के वक्त गैराज को बंद करके अपने घर की तरफ रवाना हुआ। आज उसने कुछ ज्यादा ही चढ़ा ली थी, इसलिए उसके कदम डोल रहे थे। अभी वो चंद कदम ही आगे बढ़ा था कि किसी ने आगे बढ़कर मुहज़्ज़बाना लहजे में कहा, जनाब मैं आपको सहारा देकर घर तक पहुंचा आता हूँ। शिन्ज ने नशे से धुंधलाई आंखों से अपने इर्द गिर्द देखा तो उसे कोई जवाब दिए बगैर आगे बढ़ गया। अगले दिन पुलिस ने जब लाश का मुआयना किया तो जिस्म पर 20 घाव थे। हर घाव पर नीले निशान थे, किसी की होठों के। 20 जुलाई 1929 की रात को 35 साला किसी ग्रैमास इस गिर्द घूमती हुई वॉक्स गार्डन में पहुंची। वो बड़ी थकी हुई थी, इसलिए बाग के एक बेंच पर लेट गई। ये एक गर्म रात थी, इसलिए इसने अपने बलाई लिबास के बटन खोल दिए। एन इसी वक्त इसने कदमों की आवाज़ सुनी और फिर किसी ने बड़े मुहज़्ज़ब लहजे में कहा, शब बखैर फ्रॉलियन। वो चौंकी।
میرا خیال ہے کہ آپ آج شام میں مصروف نہیں ہیں، آئیے میرے ساتھ۔ وہ اس مہذب انسان سے بہت متاثر ہوئی اور پھر وہ دونوں معاملات چکا کر کے ایما کے گھر کی طرف چل پڑے۔ مشروبات سے فارغ ہو کر مہذب اجنبی ایما پر جھکا اور اس کے ہونٹ ایما کے شفاف گلے کو چھو رہے تھے۔ ایما نے یوں محسوس کیا کہ جیسے اس کے گلے میں کوئی سخت چیز چبھ رہی ہے۔ اس نے اپنا سر جھٹکا، اجنبی سیدھا کھڑا ہو گیا۔ ایما کانپ اٹھی۔ اجنبی کے ہونٹ خون سے سرخ تھے، اس کے اپنے خون سے۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنے بچاؤ کے لیے چیختی، اجنبی کے ہاتھوں نے اس کا گلا گھونٹ دیا۔ اگلی صبح پولیس کو ایما مردہ حالت میں اپنے کمرے میں ملی۔ گلے میں بڑا سا زخم تھا اور اس کا سارا خون نچڑا ہوا تھا۔ 21 اگست 1929 کو کارنیول میں کام کرنے والی ایک لڑکی آنا کے ساتھ بھی یہی واقعہ پیش آیا۔ 24 اگست 1929 کو ہلڈا اور گریڈا مردہ پائی گئی۔ دونوں کے جسم سے سارا خون چوس لیا گیا تھا۔ برلن سے جاسوسوں کی جماعت ڈسلڈورف پہنچی۔ ڈسلڈورف کے انوکھے قاتل کی تلاش میں ایک ایک گلی، ایک ایک بازار اور ہر ایک خفیہ ٹھکانہ چھانا گیا۔ پولیس کے افسروں اور جہاندیدہ سراغ رساؤں نے فیصلہ کیا کہ قاتل ایک آدمی نہیں بلکہ 4 آدمی ہیں، مگر انتھک جدوجہد اور کوشش کے باوجود ایک قاتل بھی گرفتار نہ ہو سکا۔ 14 مئی 1930 کو جب ڈسلڈورف کے ریلوے اسٹیشن پر کالون سے آنے والی سواریوں میں ایک نوجوان لڑکی میرا بڈلک بھی گاڑی سے اتر کر پلیٹ فارم پر کھڑی ہو گئی۔ بیچاری بہت گھبرائی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ وہ اتنے بڑے شہر میں نوکری کی تلاش میں آئی تھی۔ جس آدمی نے اسے نوکری دلوانے کا وعدہ کیا تھا وہ پلیٹ فارم پر کہیں بھی نظر نہ آ رہا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ رات کہاں بسر کرے گی۔ اتنے بڑے شہر میں اس انسان کو کس طرح تلاش کرے گی؟ وہ انہی خیالات میں پریشان اور کھوئی ہوئی تھی۔ ایک نرم خو اور مہذب ادھیڑ عمر متانت کے ساتھ چلتا ہوا اس کے قریب آیا اور بولا، میں آپ کے کسی کام آ سکتا ہوں؟ بیچاری بوکھلائی ہوئی لڑکی نے ایک ہی سانس میں اسے اپنی ساری بیتا سنا دی۔ ادھیڑ عمر کے آدمی نے اسے تسلی دی اور کہنے لگا، آپ میرے ساتھ چلیے، میں آپ کو اپنے گھر لے چلتا ہوں، وہاں کھانا کھائیے گا، اس کے بعد میں آپ کو کسی سستے اور معقول ہاسٹل میں لے چلوں گا اور صبح کچھ سوچا جائے گا، رات آپ وہیں اطمینان سے کاٹیں۔ لڑکی نے ادھیڑ عمر آدمی کا شکریہ ادا کیا اور اس کے ساتھ چل پڑی۔ مرد اسے اپنے پاس لے گیا جہاں اس نے اسے گرم دودھ کے ساتھ ڈبل روٹی کھلائی اور پھر بولا، چلو تمہیں کسی ہاسٹل میں چھوڑ آؤں۔ اجنبی اسے کسی ہاسٹل میں لے جانے کی بجائے گریفن برگ کے جنگل میں لے گیا اور لڑکی کو اپنے بازو میں جکڑ کر اس کی گردن میں دانت پیوست کر دیے۔ نوجوان صحت مند لڑکی اس کی باؤں کا شکنجہ توڑ دیا اور اندھا دھند بھاگنے لگی۔ وہ بہت گھبرائی تھی لیکن وہ اس کے چنگل سے آزاد ہو چکی تھی۔ جب یہ لڑکی ڈسلڈورف میں کام تلاش کرنے میں کامیاب ہو گئی، اس نے رہائش کا بھی معقول انتظام کر لیا تو اس نے اپنی ایک سہیلی، جرم بہرحال افشاں ہو کر رہتا ہے، یہاں بھی ایک عجیب انداز سے جرم افشاں ہوا۔ غلطی سے میرا نے اپنی سہیلی کے نام کے ہجے صحیح نہ لکھے اور خط اس کی سہیلی کی بجائے ایک دوسری عورت کو ڈاک میں تقسیم کر دیا گیا۔ یہ ایک سمجھدار عورت تھی جو کہ ڈسلڈورف کے بیڑیے کے خوفناک کارناموں کو پڑھ اور سن چکی تھی، اس لیے اس نے یہ خط پولیس کے حوالے کر دیا۔ 24 گھنٹوں کے بعد پولیس میرا کے دروازے کو کھٹکھٹا رہی تھی۔ اس نے بڑے اعتماد سے پولیس کو بتایا وہ انہیں اس آدمی کے گھر لے جا سکتی ہے جو اسے جنگل میں لے گیا تھا۔ سفید کپڑوں میں ملبوس پولیس کے کرندے میرا کے ساتھ روانہ ہو گئے۔ میرا انہیں ٹھیک منزل پر لے گئی۔ پولیس نے مکان کی مالکن سے کرایہ دار کے بارے میں پوچھا۔ اس نے کہا یہاں پیٹر کرٹن رہتا ہے اپنی بیوی کے ساتھ، بڑا شریف آدمی ہے۔ چند لمحوں کے بعد ایک آدمی سیڑھیاں اتر کر بازار میں آیا۔ میرا نے اشارے سے پولیس کو بتایا کہ یہ وہی آدمی ہے۔ چند گھنٹوں کے بعد پولیس کے مسلح سپاہی پیٹر کرٹن کے نرگے میں لے چکے تھے۔ اس نے اپنی مشہور و معروف متانت اور تحمل مزاجی سے کہا، ٹھیک ہے، آپ لوگوں کو مجھ سے خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ پولیس کی حراست میں کرٹن نے اپنے تمام جرائم کا بڑی فراخ دلی سے اعتراف کر لیا۔ اس نے بتایا کہ نوجوانی کے عالم میں اس کے تعلقات ایک ادھیڑ عمر کی عورت کے ساتھ تھے۔ وہ عورت اذیت پسند تھی۔ اپنے تمام جرائم کی جملہ تفصیلات اسے یاد تھی۔ مزے کی بات یہ ہے کہ اس انوکھے اور خون پینے والے قاتل نے اپنی بیوی پر ظلم نہیں کیا تھا اور اس کی بیوی اس کے تمام وحشیانہ جرائم سے قطعی لا علم تھی۔ 2 جولائی 1931 کو اسے پھانسی دے دی گئی۔ ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے YouTube چینل اردو ایبے کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن بھی دبائیں۔